लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में रात से बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी। गुलशन रावी, सगियां, इकबाल टाउन, समनाबाद और इछरा में बादल बरसे। लक्ष्मी चौक, अपर मॉल, मुगलपुरा, निस्टर टाउन और जौहर टाउन में भी जलथल। एक रायवेंट रोड पर कुजलबाश चौक के करीब सड़क में गड़ा पड़ गया। गड़े से बचते हुए डंपर डिवाइडर से जा टकराया, अगले दोनों टायर फट गए। भक्कर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के साथ यालाबारी, मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। नाला डेक में तुगयानी और बंद टूटने से दर्जनों देहात में तबाही। उधर दरियाए सिंध में पानी की सतह मजीद बुलंद होने लगी। दरियाई इलाकों में हाई अलर्ट जारी। हुकूमत ने एक बार फिर पेट्रोल और डीजल महंगा कर दिया। पेट्रोल 4 रुपये 40 पैसे फी लीटर महंगा हो गया। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 52 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल की कीमत में 3 रुपये 62 पैसे फी लीटर का इजाफा। डीजल की नई कीमत 378 रुपये 66 पैसे फी लीटर हो गई। ओकरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। 18 जुलाई से अब तक पेट्रोल की कीमत में मजमूई तौर पर 40 रुपये 40 पैसे फी लीटर का इजाफा हो चुका। डीजल की कीमत में 7 रोज में 55 रुपये फी लीटर से जायद का इजाफा हो चुका। अमरीका और ईरान के एक दूसरे पर शदीद हमले। अमरीकी फौज की मुसलसल 13वीं रात ईरानी शहरों पर बमबारी। सेंटकॉम का ईरान पर हमलों में फौजी कमांड सेंटर्स, ड्रोन ज़खायर, मुवासलाती नेटवर्क, साहली निगरानी की तंसीबात और बहरी सलाहियतों को तबाह करने का दावा। नए हमलों में ईरान के साहली इलाकों कशम, लारक को निशाना बनाया गया। सोजा, आहवास, बंदर अब्बास, खंदाक, खुर्रमाबाद और जासिक में भी बमबारी की गई। दूसरी तरफ ईरान ने भी अमेरिका के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयां तेज कर दी। खित्ते में अमेरिकी तंसीबात को मिसाइलों और ड्रोन से निशाना बनाने का दावा। कुवैत के मुख्तलिफ इलाकों में धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। पासदारान इंकिलाब का कहना है कि ईरान के खिलाफ इस्तेमाल होने वाला हर फौजी अड्डा हमारा जायज़ हदफ होगा। अमरीकी सदर की ईरान पर मजीद तबाहकुन हमलों की धमकी। बड़े पैमाने पर फौजी कार्रवाइयां दोबारा शुरू करने पर गौर शुरू कर दिया। ट्रंप का कहना है कि ईरान पर नया हमला पहले से ज़्यादा बड़ा हो सकता है। इसराइल हमारे साथ हमलों में शामिल हुआ तो उसको भी नताइज भुगतना होंगे। मजीद कहा कि हौसी बागी ईरान के आलाकार हैं। दोबारा हमले हुए तो जिम्मेदारी तेहरान पर होगी। ईरान और हौसियों दोनों को सख्त सज़ा मिलेगी। अमरीका ईरान के हवाले से अपना जाबिराना और गैर मंतकी रवैया बदले। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है पैगाम रसानी के लिए सालिसों की कोई कमी नहीं। असल मसला अमरीका का हाकिमाना अंदाज़े फ़िक्र है। ईरानी अवाम के हुकूक़ के एहतराम के बगैर कोई पेशरफ्त मुमकिन नहीं। ईरान का अमरीकी हमलों में बरतानवी अड्डों के इस्तेमाल पर सख्त एहतिजाज। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा इस्माइल बकाई ने कहा हमलों में सहूलत कारी करना जंगी जराइम में शिराकत दारी के मुतरादिफ है। हमलों में मुआविनत करने वाले ममालिक को संगीन नताइज भुगतना होंगे। अमरीकी सेनेट ने ईरान के खिलाफ जंग रोकने की करारदाद मुस्तरद कर दी। अमरीकी सेनेट में करारदाद की मुखालिफत में 49 और हक में 47 वोट आए। उधर अमरीकी ऐवानी नुमाइंदगान ने सदर ट्रंप के ईरान में बिला इजाज़त फौजी कार्रवाई के इख्तियारात महदूद करने की करारदाद मंजूर कर ली। इजाज़त के बगैर करारदाद के हक में 214 और मुखालिफत में 208 वोट पड़े। और बुहीरा अहमर में ऑयल टैंकर्स पर हमलों के बाद आर्मी मंडी में खाम तेल के निर्खों में बड़ा इजाफा। ब्रेंट खाम तेल $101 फी बैरल तक जा पहुंचा। अमरीकी खाम तेल $92 फी बैरल में फरोख्त। UAE का मरबन ऑयल $17 के इजाफे से $160 फी बैरल की सतह पर चला गया। मशीक वस्ता कशीदगी से रवा माह खाम तेल की कीमतों में 30% से जायद का इजाफा। अमरीका की ईरान के शहरों पर बमबारी। सीरक, रामशीर, बुशहर और अहवाज को निशाना बनाया। मजीद 3 ईरानी शहरी शहीद। अमरीकी हमलों में एसफॉल्ट प्लांट और बिजली के सब स्टेशन को निशाना बनाया। अमरीका का ईरान इराक सरहदी गुजरगाह शलमचा बॉर्डर पर बड़ा फजाई हमला। 2 अफराद शहीद, 11 जख्मी हो गए। अल जजीरा के मुताबिक बॉर्डर पर मौजूद मुसाफिरों में भगदड़ मच गई। सरहदी गुजरगाह पर आमदोरफ्त मुअत्तल हो गई। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक ईरान के फौजी अहदाफ पर हमले किए गए। ईरानी जवाबी हमलों की सलाहियत कमजोर कर दी।
ایران نے کویت، عراق اور اردن پر میزائل اور ڈرونز برسا دیے۔ امریکی اسلحے لاجسٹک گوداموں کو نشانہ بنایا۔ پاسداران انقلاب کے مطابق کویت میں علی سالم فضائی اڈے پر اسلحے کے بڑے گودام، پیٹریاٹ میزائل، دفاعی نظام اور امریکی M29 ڈرونز کے ہینگر کو نشانہ بنایا گیا۔ آلودیری بیرکس میں امریکی فوجیوں کی رہائش گاہوں اور 2 ہیلی کاپٹر ہینگرز پر بھی حملے۔ امریکی ایوان نمائندگان نے $1.15 ٹریلین مالیت کا دفاعی بجٹ منظور کر لیا۔ امریکہ ایران کے حوالے سے اپنا جابرانہ اور غیر منطقی رویہ بدلے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا، پیغام رسانی کے لیے ثالثوں کی کوئی کمی نہیں، اصل مسئلہ امریکہ کا حاکمانہ انداز فکر ہے۔ ایرانی عوام کے حقوق کے احترام کے بغیر کوئی پیش رفت ممکن نہیں۔ ایران اپنی سرزمین پر حملے کا فوری اور بھرپور جواب دے گا۔ جارحیت کی معاونت پر تمام فریقوں کو جائز ہدف تصور کیا جائے گا۔ اسپیکر ایرانی پارلیمنٹ باقر قالیباف نے کہا، ہم محفوظ نہیں تو کوئی بھی نہیں ہوگا، کوئی بنیادی ڈھانچہ محفوظ نہیں رہے گا، کوئی بھی ملک تیل نہیں بیچ سکے گا۔ ایران کا امریکی حملوں میں برطانوی اڈوں کے استعمال پر سخت احتجاج۔ ترجمان دفتر خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا، حملوں میں سہولت کاری کرنا جنگی جرائم میں شراکت داری کے مترادف ہے۔ حملوں میں معاونت کرنے والے ممالک کو سنگین نتائج بھگتنا ہوں گے۔ بجلی گھروں اور پلوں کو تباہ کرنا سراسر غیر قانونی عمل ہے۔ امریکی اقدامات انتقامی کارروائی اور عوام کو اجتماعی سزا دینے کے مترادف ہیں۔ برطانیہ نے ایران سے سفارتی عملہ واپس بلا لیا۔ ملک کے مختلف علاقوں میں مانسون کا زوردار سپیل۔ لاہور کی سڑکیں پانی سے بھر گئیں۔ ایک ہی سپیل میں 263 ملی میٹر بارش سے ہر طرف پانی ہی پانی۔ اسلام پورہ، ساندھا، رائیونڈ روڈ، جیل روڈ، فیروز پور روڈ اور دیگر علاقوں میں موسلادھار بارش۔ نشیبی علاقوں میں پانی گھروں میں داخل۔ سڑکوں پر کئی فٹ پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر۔ موٹر سائیکل اور گاڑیاں پانی میں بند ہو گئی۔ ہربنسپورہ انڈر پاس پانی جمع ہونے کی وجہ سے بند کرنا پڑا۔ لاہور اور مرید کے میں گھروں کی چھتیں گرنے سے 7 افراد زخمی۔ بھیکے والا موڑ کے قریب سڑک پر 10 فٹ گہرا گڑھا بن گیا۔ سڑک کا حصہ بیٹھنے سے ٹریفک کی روانی متاثر۔ گجرانوالہ، گجرات، حافظ آباد، جہلم شہر بھی بارش کے پانی میں ڈوب گئے۔ قصور، ناروال، شکرگڑھ، مرید کے، کاموکی اور دیگر شہروں میں بھی بادل جم کر برسے۔ خیبر پختونخوا میں مسلسل بارشوں اور گلیشیئرز کے تیزی سے پگھلنے کا عمل جاری۔ دریاؤں، ندی نالوں، برساتی گزرگاہوں میں پانی کی سطح بلند۔ ڈیرہ اسماعیل خان اور کوہ سلیمان کی پہاڑی سلسلے میں بھی بارش۔ سندھ اور بلوچستان میں بھی مونسون بادلوں کی اننگز جاری۔ جیکب آباد، گھوٹکی، کشمور اور میرپور ماتھیرو سمیت متعدد علاقوں میں جم کر برسات۔ بلوچستان کے ضلع کوہلو میں موسلادھار بارش سے تباہی۔ نیسوبا ڈیم اوور فلو ہونے سے پانی گھروں میں داخل۔ متعدد کچے مکانات اور دیواریں منہدم۔ صوبت پور میں آندھی اور تیز بارش سے نظام زندگی متاثر۔ گلگت بلتستان کے کئی علاقوں میں سیلاب سے تباہی۔ کئی گھر، تیار فصلیں اور درخت بہہ گئے۔ دیامر کے مختلف علاقوں میں سیلابی پانی گھروں میں داخل۔ دریا چناب میں ہیڈ مرال اور خانکی کے بعد ہیڈ قادر آباد پر بھی اونچے درجے کا سیلاب۔ ہیڈ قادر آباد پر پانی کی آمد 2,36,000 کیوسک تک پہنچ گئی۔ دریا راوی میں ہیڈ بلوکی پر درمیانے درجے کا سیلاب۔ سرگودھا میں دریا چناب میں اونچے سے درمیانے درجے کے سیلاب کا خطرہ۔ کوٹ مومن تحصیل کے 40 سے زائد دیہات متاثر ہونے کا خدشہ۔ ضلع انتظامیہ نے الرٹ جاری کر دیا۔ دریا کنارے آباد مکینوں کی منتقلی کے اقدامات شروع۔ مکینوں کو بروقت محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کی ہدایت۔ ادھر بھکر میں دریا سندھ میں جھوک سیال، جھوک بلال پر پانی کی سطح بلند ہونے لگی۔ دریا کنارے آباد رہائشیوں کو ممکنہ سیلابی صورتحال کا خطرہ لاحق۔